पाकिस्तान की आवाज। शाह मिशवानी शहीद का भाई हूँ। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, उनको किस अंदाज से शहीद किया गया है, उस सिलसिले में आज तमाम मीडिया के मेंबरान का मैं इंतहाई मशकूर हूँ और तमाम सुनने वालों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि असल हकीकत क्या है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस फारूक शाह शहीद कि इस दुनिया से रुखसत होने के बाद पहली मर्तबा मैं कर रहा हूँ। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताता हूँ, क्योंकि कुछ लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं या उनकी शहादत पे कुछ सियासत कर रहे हैं, तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं असल हकीकत सब पे अयां करूँ, वाज़े कर दूँ। मेरा बेटा सैयद फैसल शाह इस्लामाबाद में होता है और वो प्रॉपर्टी का काम करता है। वाईडीसीओ ग्लोबल जो इंटरनेशनल लेवल पे एक प्रॉपर्टी एक नेटवर्क बनाया हुआ है, वो काम कर रहा है। उसने इन कातिलों के साथ, जो उजरती कातिल हैं, इन लोगों के साथ जमीन की एक डील की थी पिछले साल। उस डील में उन लोगों को कुछ डिपॉजिट दे के ये एग्रीमेंट किया था कि जब आप जमीन हमारे लिए क्लियर करेंगे तो हम आपको बकिया रकम देंगे। और यही डील सिर्फ यहाँ पे वो नहीं कर रहा, फैसल शाह की बात कर रहा हूँ, वो इस्लामाबाद, चकवाल, कराची और मुख्तलिफ सिटीज़ में कर रहा है। पहले 2-3 महीने वो हील और हुज्जत करते रहे कि आज बेटी की शादी है, कल इलेक्शन है, ये है, वो है, और हमारे साथ राब्ते में थे कि जी जैसे ही यहाँ से हम फारिग हो जाते हैं तो हम आपको आपकी ज़मीन आपके हवाले कर देंगे और आप पेमेंट कर देंगे। इंतहाई मुखलिसाना अंदाज से हम समझ रहे थे कि वो ये डील कर रहे हैं। इसमें फारूक शाह की इन्वॉल्वमेंट कहीं पे भी नहीं थी, और चूंकि ये छोटी सी डील थी तो फारूक शाह के इस छोटे से काम के लिए हमने कभी इंटरप्ट भी नहीं किया था। 1 साल गुजरने के बाद इन कातलों का एक बेटा लंदन में होता है, उसने मेरे साथ कांटेक्ट किया और उसने भी ये तसल्ली दी कि मेरा बाप या तो आपको पेमेंट कर देगा और या आप लोगों को जमीन दे देंगे। इंतहाई रिलैक्स, हम किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं थी हमारे लिए। हमने कहा चलें, कोई बात नहीं है। 1 हफ्ता पहले या 2 हफ्ते पहले इस हादसे से उन्होंने हमें मैसेज भेजा, फैसल शाह को, कि हमारी एक और पार्टी लगी हुई है, वो हमसे ज़मीन ले रही है, जैसे उनके साथ हमारी डील बनती है हम आपको पेमेंट कर देंगे। हमने कहा कोई बात नहीं। लेकिन मीनवाइल देखो, ये पैगाम भेजा फारूक शाह के लिए कि फारूक शाह, आपके भतीजे ने हमारे साथ ज़मीन की डील की है, हम ज़मीन की रकम आपको वापस करना चाहते हैं, आप हमारे साथ मिलिए। उस वक्त तक किसी को कोई मालूम नहीं था, फारूक शाह को इस डील के बारे में, ज़मीन के किसी भी हमारी जो एग्रीमेंट हुआ था उसके बारे में फारूक शाह साहब को कुछ पता नहीं था। हमारे गांव का जो दुकानदार है, अनलकीली वो एक जनाजे पे गए, फारूक शाह से मुलाकात हुई, फारूक शाह को बताया कि जी फलां फ़याज़ मोहम्मद, फ़याज़ है या पूरा नाम मुझे याद नहीं, मोहम्मद फ़याज़ खान है या फ़याज़ है, कि वो मेरे पास आया था, आप लोगों के बारे में पूछ रहा था, मालूमात कर रहा था। और उसके बाद उससे मैंने पूछा कि क्यों मालूमात कर रहे हो? उसने कहा कि जी उसके भतीजे से हमने ज़मीन ली थी, तो वो ज़मीन हम नहीं दे सकते, लिहाजा हम उनके साथ हिसाब ख़त्म करते हैं, लिहाजा अगर फारूक शाह आ जाए तो हम इस बात को ख़त्म कर लेंगे।
शाह साहब को उस वक्त से पहले हल्फन कोई पता नहीं था। दूसरे दिन शाह साहब ने मुझे फोन किया और मुझसे पूछा कि ये क्या बात है। मैंने फोन पे वहां से बताया कि इस तरह एक छोटी सी डील थी, 5 लाख रुपए दिए थे, उनके साथ ये बात थी कि जब भी आप हमें मजीद पेमेंट करेंगे तो हम आपको जमीन देंगे तो हम आपको मजीद पेमेंट कर लेंगे। शाह साहब ने मुझसे पूछा कि लेट देर क्यों हुई। मैंने कहा वो ये हीले और बहाने कर रहे थे। शाह साहब ने कहा ठीक है। उन्होंने मुझे बताया फोन पे कि उन्होंने मुझे बुलाया है और उसको खत्म करना चाहते हैं, तो क्या करूं। मैंने कहा अगर आराम से खत्म करना चाहते हैं तो ना तो हम उनसे, यानी नॉर्मल डील का तरीका तो ये है कि अगर हम जमीन ना लेते तो हमारा एग्रीमेंट जो डिपॉजिट था वो खत्म हो जाता, बयाना जो था बयाना वो खत्म हो जाता, और अगर वो जमीन नहीं देते तो वो उसका जुर्माना उनको चाहिए था। लेकिन हमने इंतहाई शराफत का मुजाहरा किया और कहा कि अगर वो जमीन नहीं दे सकते तो हमें हमारे पैसे दे दें, कोई बात नहीं। शाह साहब ने कहा साहब इंतहाई रिलैक्स हालत में बगैर किसी उसके वहां पे गए। जैसे उन्होंने बुलाया, उसको फोन किया, उसने कहा कि फलां जगह पे आ जाएं। जब वहां पे पहुंचे बिजली नहीं थी। फारूक शाह ने उससे कहा कि बाहर बैठते हैं, दुकान के बाहर, अंदर गर्मी। उन्होंने कहा नहीं नहीं कोई बात नहीं, अंदर बैठते। वो अंदर गए और जैसे वो अंदर गए वहां पे बैठे, फयाज उसके सामने बैठा था, दूसरा भाई कहीं छुपा हुआ था। इनकी रिलैक्स हालत में बात हो रही थी। फयाज उठा, दरवाजे की तरफ आया, पीछे से भाई आया और उसने गोलियां मारी और उसके बाद चले गए। वो लोग पकड़े गए हैं, लेकिन मैं आप लोगों की विसातत से अपने तमाम अदारों को और खुसूसन पुलिस को ये बताना चाहता हूं कि फारूक शाह एक इंसान, एक शख्स का नाम नहीं है, सिर्फ एक शख्स का। फारूक शाह के अंदर एक इंजमन थी, वो एक पूरा एक अदारा था। वो एक लोकल लीडर नहीं, नेशनल नहीं, वो एक इंटरनेशनल लीडर था। 5 लाख के लिए जिसका उसके साथ कोई डील के साथ कोई तल्लुक ही नहीं था, उसको मारना, ना बहस करना, ना लड़ाई करनी और डायरेक्ट यहां से मारना, इसका मकसद, और वो भी उजरती कातिल, इसका मकसद ये है कि इसके पीछे किसी ना किसी का हाथ है। और वो लोग कौन हैं हम भी समझते हैं, लेकिन हम अमन पसंद शहरी हैं और कानून को फॉलो करते हैं। पहले दिन जब फारूक शाह की डेड बॉडी को लेके आ रहे थे तो पुलिस और सब लोगों की, मुझे जब मेरी कौम, मेरे जितने भी फारूक शाह के दोस्त सब ये कह रहे थे कि हमने चौक में एहतजाज करना है, तो मैंने कहा नहीं, मैंने एक गरीब मासूम लोगों को मजीद उस मुश्किल में नहीं डालना, और मैं डायरेक्ट डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए लेके गया। और वहां से मैंने पुलिस को कहा कि मुझे मेरे मुजरिम चाहिए। लेकिन जब उस वक्त मैं कह रहा था तो उस वक्त भी मैंने 2 बातें की थी कि पुलिस गर्दी मुझे नहीं चाहिए कि जाएं और कातलों के बच्चों को, बीवियों को, औरतों को उठा के लेके आए, मुझे मेरे मुजरिम चाहिए। थैंक यू उनका, उन्होंने उनको अरेस्ट तो कर दिया। वो उजरती कातिल हैं। इन्होंने ये जमीन जिस तरीके से ली है, जिन लोगों से ली है, मजलूमों से, उसका भी मुझे पता है। और उसके बाद इन उजरती कातलों से इन लोगों ने कितने कितने और वारदात किए हैं, वो सबका मुझे पता है। वक्त आने पे मैं उन तमाम फिरौनों को, वक्त के फिरौनों को सदीक अकबर चौक के अंदर नंगा करूंगा। ये तो वक्त जब आएगा बताऊंगा। लेकिन अभी फिर मैं दोबारा आप तमाम दोस्तों, मेहरबानों, मीडिया के लोगों की विसातत से अपने तमाम अदारों को इंतहाई मुखलिसाना, आजिजाना, मासूमाना सवाल करता हूं कि मेरे भाइयों के कातलों को सामने लाया जाए। इन
कातिलों को, जिन्होंने उजरती कातिल हैं, इनको जो सहूलत दे रहे हैं, उनकी पुष्ट पनाही कर रहे हैं, उनको जो फाइनेंस कर रहे हैं, उन सब का मुझे पता है। मेरा हर जो उनके साथ है, जो उनको सपोर्ट कर रहा है, जो उनको एडवाइस कर रहा है, जो उनको फाइनेंस कर रहा है, और जिन लोगों ने उनसे ये काम करवाया है, उनको भी मैं चाहता हूं कि कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाए। फारूक शाह FFJ जो इस वक्त 57 कंट्री में रजिस्टर्ड है, 57 कंट्रीज में ये NGO रजिस्टर्ड है, उसकी तरफ से कंट्री हेड, पाकिस्तान की कंट्री हेड था वो। अगर यहाँ के अदारे, यहाँ की एजेंसियां और यहाँ के जो जिनके उसमें हाथ में है, इस पे नहीं जाएंगे कि जी वो उन लोगों को बेनकाब कर दें, तो फिर मुझे मजबूरन उन 57 कंट्रीज पे जाना होगा और उनके थ्रू अपने इन अदारों पे मैं प्रेशर डालूंगा, या वहां से लोग आएंगे डेलीगेशन और करेंगे। मैं पाकिस्तानी हूं, पाकिस्तान पे फख्र करता हूं, पाकिस्तानी अदारों पे फख्र करता हूं। मैं नहीं चाहता कि मैं अपने पाकिस्तानी किसी अदारे को 57 कंट्रीज में बदनाम करूं, और या वो लोग कहें कि यहाँ पे इंसाफ नहीं है, या अदारों में वो ताकत नहीं है कि ये मुजरिमों को पकड़ सके। दोबारा, हम कानून को पसंद करते हैं, कानून को फॉलो करते हैं, हम अमन पसंद शहरी हैं। 12 जिलों में सिर्फ मेरी मशवानी ट्राइब रहती है, और उस ट्राइब में हर किस्म के लोग हैं। पिछले 18 दिनों से हर इंतहाई रिक्वेस्ट की है कि जी हम आगे आना चाहते हैं, हम बात करना चाहते हैं, सबको मैंने रोक के रखा हुआ है। फारूक शाह अपनी कौम के लिए, अपने इलाके के लिए नहीं था। फारूक शाह हर कौम, हर जबान, हर खेल और हर कौम, हर जिले और डिस्ट्रिक्ट और पाकिस्तान के लिए था, और पूरे पाकिस्तान से मुझे हर किस्म के लोग उसके लिए आगे आ रहे हैं। आप यकीन करें, लोग यहाँ पे मर्दों का मतलब मैन वो है, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखी, ऐसी औरतें और बच्चे जो फारूक शाह के लिए रोती हैं, जिन्होंने फारूक शाह को कभी देखा नहीं, ना फारूक शाह ने कभी देखा होगा, क्योंकि वो मर्द मुजाहिद था। वो गरीब और मजलूमों की आवाज के लिए हर वक्त रेडी होता था। आज उसकी आवाज बिल्कुल दबी हुई है। उसके कातिल, उसके उजरती कातिलों से जिसने उनको शहीद किया है, वो दंदनाते फिर रहे हैं, और उसके उजरती कातिल पहले यहाँ पे और फिर उधर आराम से और सुकून से जिस तरह दामाद बने हुए वो एंजॉय कर रहे हैं। लिहाजा मैं मजीद आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। मैं फैसल शाह को बुलाऊंगा, वो जो मेरा बेटा है, फारूक शाह का भतीजा है, वो कुछ बातें करना चाहता है। मेरा नाम सैयद फैसल शाह। फारूक शाह साहब मेरे अंकल थे, मेरे फादर के जुड़वा ट्विन थे, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान उनके कहने पे आया था। उनकी मेरे वालिद साहब से बड़ी रिक्वेस्ट थी कि आपके बेटे ने डिग्री अपनी ख़त्म कर चुका है, अभी इसको मेरे पास भेजें ताकि मैं उसको कुछ अपने मामलात में ट्रेन कर सकूँ। उनका एक फेवरेट शेर है, मैं उससे स्टार्ट करूँगा। कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम मैं खाना गिराने आए थे, कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम में खाना गिराने आए थे, दहलीज को आके चूम लिया, देखा कि ये पत्थर भारी है, जख्मों से जिस्म गुलजार सही तुम अपने शिकस्ता तीर गिनो, जख्मों से जिस्म गुलजार सही तुम अपने शिकस्ता तीर गिनो, खुद अहले तरकश कह देंगे ये बाजी किसने हारी है, ये बाजी हक की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे, हर घर से मुजाहिद निकलेगा तुम कितने मुजाहिद मारोगे, अब चाहे जो भी हो हर हाल में अपना हक लेंगे,
عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے. اس سے الحمدللہ وہ ہر ٹائم یہ سنایا کرتے تھے اور ان کا بہت فیوریٹ شعر تھا. دیکھیں چند باتیں ہیں جو بہت بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنے کے لیے کہ فاروق شاہ صاحب کون تھے. شہید فاروق شاہ صاحب کون تھے؟ فاروق شاہ صاحب ایک انٹرنیشنل قسم کے بندے تھے. نہ ہی صرف وہ مشوانی قوم کے لیے، نہ ہی صرف ہری پور یا صوبائی بندے، وہ انٹرنیشنل بندے تھے. انہوں نے انٹرنیشنل لیول کی ایجوکیشن، ان کی ایکسپوجر انٹرنیشنل تھا. انہوں نے پاکستان کے لیے بہت کچھ کیا ہے، خاص طور ہری پور گنگر علاقے کے لیے، غازی سرکوٹ، ان علاقوں کے لیے بہت کچھ کیا ہے. اور ان کی شہادت کے بعد ہزاروں لوگ ہمارے پاس آئے ہیں اور انہوں نے بتایا کہ فاروق شاہ صاحب نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیا. ایسے بندے کو جنہوں نے آج سے 1 مہینے پہلے ایک تنظیم پاکستان کے اندر وہ بنے تھے کنٹری ہیڈ FFJ کے نام سے which stands for facts fundamental facts for justice. یہ ایک ادارہ ہے انٹرنیشنل، لائک مائی فادر سیڈ کہ یہ 56 کنٹریز کے اندر رجسٹرڈ ہے اور فاروق شاہ صاحب اسے کنٹری ہیڈ تھے پاکستان کے لیے. اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ پاکستان سے کرپشن کو مٹانا. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ادارے کا کنٹری ہیڈ جس کا مقصد یہ ہے کہ اس سے ہم نے کرپشن کو ختم کرنا ہے پاکستان کے اندر. وہ بڑے دلیر انسان تھے تو وہ اوپنلی کہتے تھے کہ میں پولیس کو بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ کام چھوڑ دیں، میں ایجوکیشن اداروں سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ کام چھوڑ دیں. میں اب ہمارے پاکستان کے اندر جو مظلوم غریبوں کے ساتھ ہوتا تھا ہسپتالوں کے اندر، میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کام کو چھوڑ دیں. پیٹرول پمپ کے اندر جو ہمارے ساتھ یہ فارسٹ کے آفیسرز ہیں، ہمارے پورے ملک کو انہوں نے ایسے تباہ کر دیا ہے ڈیفارسٹیشن کے تھرو، جس کا بدلہ ہماری آگے نسل آگے دے گی، ہم لوگ دیں گے. تو میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کام کو چھوڑ دیں. فاروق شاہ صاحب ایک بہت ہی پٹواریوں بڑا ان سے لگاؤ تھا، ان کو اچھے طریقے سے سمجھتے تھے کیونکہ پراپرٹی کے کام کرتے تھے ساتھ ساتھ. تو ان سب کے خلاف ان کی ایک جہاد تھا اور وہ مجاہد تھے اور وہ کہتے تھے کہ میں ان سب کے خلاف لڑوں گا اور میری تنظیم جو ہے ان سب کے خلاف لڑے گی. آج وہ ہمارے درمیان میں نہیں ہے. کیونکہ ان کی آواز دبائی گئی ہے. اگر آپ ان کی شہادت سے 1 مہینے پہلے کی ویڈیوز چیک کریں، انہوں نے نام لے کے کچھ لوگوں کے نام لیے تھے. انہوں نے کہا تھا یہ لوگ ہیں ہمارے ملک کے لیے بہت خطرناک ہے، ہمارے شہر کے لیے بہت خطرناک ہے. اور 1 مہینے بعد دن دہاڑے ہری پور کے مین روڈ کے اوپر قاتل خود بلاتے ہیں اس بہانے سے کہ ہمارے ساتھ جس ڈیل سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، وہ میرے ساتھ تھی ڈیل ان کی. محمد فیاض اور محمد ریاض 2 یہ بھائی ہیں. میری ڈیل تھی محمد فیاض کے ساتھ اور یہ فاروق شاہ صاحب کا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا. تو کیوں انہوں نے فاروق شاہ صاحب کو خود کال کر کے بلایا؟ وہ مجھ سے بھی بات کر سکتے تھے، جس نے یہ بروکر کی تھی ڈیل اس سے بھی بات کر سکتے تھے. انہوں نے کیوں نہیں کیا ایسے؟ انہوں نے ڈائریکٹ فاروق شاہ صاحب کو بلایا. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے پیچھے کسی اور کا ہاتھ تھا اور ہو سکتا ہے کہ کئی ہاتھ ہوں. کیوں؟ کیونکہ وہ بڑے دبنگ الفاظ میں، وہ لپی چپتی باتیں نہیں کرتے تھے، وہ کلیئر بات کرتے تھے. اگر وہ پالیٹکس میں ہو، اگر وہ کسی بھی میدان پہ ہو تو کلیئر بات کرتے تھے، نام لے کے بات کرتے تھے. ان کی آواز دبائی گئی ہے. میں سب سے درخواست یہ ہے کہ فاروق شاہ صاحب اس ملک کے لیے، اس ہمارے علاقے کے لیے اسپیشلی ایک بہت بڑا ایک ایسٹ تھے. تو اگر آج سب چپ ہو جائیں اور ان کے لیے انصاف نہیں مانگیں گے تو یہ ان کی شہادت کے ساتھ ایک کھیل ہوگا. اور میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ شہادت ایک بہت بڑا مقام ہے اور الحمدللہ وہ ہمارے فیملی ممبرس کے 6 لوگوں کو ڈریم میں آ چکے ہیں، خواب میں آ چکے ہیں. الحمدللہ آ کے انہوں نے وصیتیں چھوڑی ہیں، نام لیے لوگوں کے. تو ہمیں پتہ ہے اس کے پیچھے کون ہے، ہمیں اندازہ ہے، لیکن ہمیں ثبوت چاہیے اور ثبوت کے لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمارے ادارے کریں گے. اور اگر نہیں کریں گے تو پھر لائک مائی فادر سیڈ کہ FFJ اس کے اوپر ایکشن لے گی اور باہر کے ادارے آئیں گے اور ہم فضول میں ہمارا ملک جو پہلے سے بدنام ہے پالیٹکس میں اور مختلف جگہوں میں، وہ آگے سے فردر اس کے اوپر بدنامی ہوگی. تو میں آپ سب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس میسج جو آج ہماری پریس کانفرنس ہو رہی ہے اس کو شیئر کریں تاکہ ہر بندے کو پتہ چلے کہ ہوا کیا ہے. یہ کوئی زمین کا لین دین نہیں تھا، یہ کوئی جذبات میں آ کے کوئی لڑائی نہیں تھی. دس از کولڈ بلڈ مرڈر، دس از اساسینیشن. اور اساسینیشن آپ کے شہر کے، آپ کے علاقے کے ایک عظیم بندے کی. تو اس کے اوپر آواز اٹھائیں کیونکہ جو حق کے لیے آواز اٹھاتا ہے ظالموں کے خلاف وہ مجاہد ہے. تو آپ سب مجاہد بن سکتے ہیں، اس کے اوپر آواز اٹھائیں. ہم آپ سے نہیں کہتے کہ آپ فنڈنگ کریں ہماری یا آپ لوگ گھروں سے نکلیں یا اور کچھ کریں، لیکن ایک شیئر کا بٹن دبا سکتے ہیں آپ سب. میری درخواست ہے سب سے کہ یہ ماڈرن دور، میڈیا کا دور،
اس کو آپ استعمال کریں اور ہم سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ لائک مائی فادر سیڈ کہ انشاءاللہ یہ صدیق اکبر روڈ کے اوپر ان کو ننگا کریں گے انشاءاللہ. ہمیں پتہ ہے اس کے پیچھے کون ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ادارے اپنا کام کریں اور ہمیں فنڈامنٹل فیکٹس. جی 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 میں یہ ہتار میں جی یہ صرف 5 لاکھ ڈپازٹ کیا تھا اور 10-12 کنال کی زمین تھی ہتار کے ایریے میں. اور فاروق شاہ صاحب کو نہ اس ایریے کا پتہ تھا، نہ زمین کے بارے میں پتہ تھا، نہ جب جتنی دیر لیٹ انہوں نے کیے تو میری اس کی یا فیاض کی بھی کبھی اس بارے میں کوئی آرگومنٹ نہیں ہوئی. مزے کی بات ہے کہ تھوڑے سے ایک یہاں پہ تو بہت گرم خون ہے سب کا، ایک دم ہو جائے، لیکن ہماری اس 1 سال کے دوران کبھی زور سے ایک دوسرے کے ساتھ بحث بھی کبھی نہیں. وہ کہہ رہے تھے ہم دے دیں گے، ہم نے کہا دے دس سے. اچھا پھر اگر زمین کی وہ ہوتی تو اس کے بیٹے کا میرے ساتھ تعلق تھا، رابطہ ہوتا تھا، فیاض کا خود میرے ساتھ رابطہ تھا، اس کے ساتھ رابطہ تھا، اور یہ زمین جس بندے کے تھرو ہم نے دلوائی تھی اس کے ساتھ رابطہ تھا. تو وہ ہمیں رابطہ کر کے بتا دیتا کہ بھائی ہم آپ کو پیسے دے رہے ہیں. وہ ہمارے گاؤں کے ایک دکاندار کو میسج دے رہا ہے کہ خود ان کو بلا لو فاروق شاہ کو. اور پھر فاروق شاہ کے ساتھ میرا بھائی، بڑا بھائی اور ہمارا بھانجا وہ بھی تھے، ان کو چھوڑ دیتا ہے، فاروق شاہ کو ڈس کر کے ختم چلا جاتا ہے. تو لہٰذا یہ جو بھی بات، یہ ایک پلاننگ ہے، مافیا ہے. اس مافیا نے پہلے بھی کئی ایسے واردات کیے ہوئے اور اس میں کامیاب ہو گئے. تو لہٰذا اب انشاءاللہ ہم ان کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ہم دوبارہ اداروں کو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سی ڈی آر ان کا نکالا جائے، ان کی پوری تفتیش کی جائے پورا، اور بتایا جائے کہ ان لوگوں کے ساتھ کس کس کے تعلق ہیں. اور اس کے بعد یعنی شہید ہونے کے بعد بھی لوگ ان کو مدد کے لیے جیلوں میں بھی اور پولیس اسٹیشنوں میں بھی، وہ تاجر کے برادری ہوں یا اور کوئی ہوں، وہ سب میرے اس طرح مخالف دشمن ہیں جس طرح قاتل اجرتی قاتل ہیں. لہٰذا میں سب سے یہ کہتا ہوں کہ پلیز ظلم کا ساتھ نہیں دینا. اگر فاروق شاہ ایک ایسا دبنگ بندہ تھا کہ وہ سامنے بات کرتا تھا، سامنے سے وار کرتا تھا، اگر کسی کو تکلیف تھی اس سے یا ہے اب بھی، تو ہم موجود ہیں، سامنے سے وار کریں، مرد کا بچہ بنیں. اگر کسی نے ماں کا دودھ پیا ہے تو سامنے سے کریں. کتوں کی طرح، گیدڑوں کی طرح پیچھے سے وار کرنا اور اندر سے کرنا، یہ کوئی انسانیت نہیں ہے. سب نے مرنا ہے، ایک دن فکس ہے. فاروق شاہ کا وہ دن فکس تھا، وہ چلا گیا، لیکن وہ شہید ہو کے کیا ہے. اور آج کم از کم 50,000 سے زیادہ لوگ مجھے ملے ہیں